औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायत काबिल एहतराम दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, बच्चों की खिदमत में सैयद नवीदुल हक उर्फ मोनू भाई का अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के दिन की मुनासबत से 14 अगस्त यानी आज़ादी का दिन, यानी पाकिस्तान की आज़ादी के दिन के हवाले से, पहले तो खैर हमारा ये नहीं था कि हम इस हवाले से कुछ चीज़ें इसमें ऐड करेंगे, लेकिन क्योंकि आज सारा दिन हम मसरूफ़ रहे इसी मामलात के अंदर और ग्रुपों में भी तकरीबन ये देख के खुशी हुई और बड़ी मुसर्रत हुई कि लोगों ने अपने इस दिन को बड़े खूबसूरत अंदाज से मनाया और इसके लिए उन्होंने तकदो की। तो मेरे दिल में भी ये ख्वाहिश पैदा हुई कि अपने चैनल के हवाले से हम भी इसमें थोड़ा सा अपना हिस्सा डाल लें। मैं अपने चैनल अलसराज फ़िशिंग स्पोर्ट्स की जानिब से, इसके एडमिन सैयद नजीबुल हक की जानिब से और दूसरे एडमिन सैयद मुहिबुल हक की जानिब से और अपनी जानिब से तमाम दोस्तों को जश्न आज़ादी मुबारक का पैगाम देने के लिए यहाँ बैठा हूँ। और हमारी तमाम की तरफ से आप सबको पाकिस्तान का ये इंडिपेंडेंस डे बहुत बहुत मुबारक हो। 73 साल गुजर गए इस काम को, पाकिस्तान को माज़ वजूद में आए हुए, और इस 73 साल के पीरियड में एक बात बड़ी गौर तलब है कि अगर हम मीडिया के हवाले से, प्रिंट मीडिया के हवाले से, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हवाले से कुछ चीज़ों को देखें और महसूस करें तो हमें नज़र आएगा कि पाकिस्तान में जितनी भी स्पोर्ट्स खेली जाती हैं, फुटबॉल, हॉकी, क्रिकेट और इस किस्म के बाकी मामलात, स्विमिंग है या बाकी वेट लिफ्टिंग है, मतलब बशमूल तमाम चीज़ों के, उनके जो हीरोज़ हैं वो इन दिनों के ऊपर आपको मीडिया पर ज़रूर नज़र आएंगे। पाकिस्तान की इस मुबारकबाद देते हुए कौमी दिन कोई भी हो, ख्वाह 14 अगस्त हो, 23 मार्च हो या कोई भी मामलात हों, तो वो ज़रूर नज़र आएंगे। लेकिन हमारे इस हवाले से अगर हम अपने आप को ज़रा सा तज्ज़िया करें, अपने अंदर झांकें और देखें कि ये जो स्पोर्ट्स इंटरनेशनली सतह के ऊपर बड़ी अच्छी स्पोर्ट्स कहलाती है, फ़िशिंग यानी एंगलिंग, लेकिन इस सिलसिले में पाकिस्तान में कोई काम नहीं हुआ। वो देख के दुख हुआ, लेकिन एक देख के दिल को मुसरत यूँ हुई कि हमारे ग्रुप्स के अंदर ये अवेयरनेस मौजूद थी और उन्होंने ये मामलात किए। उससे हमें फ़ायदा ये है कि कम से कम चलो कुछ नहीं तो सोशल मीडिया के ऊपर हमारी कहीं ना कहीं से कोई ना कोई नुमाइंदगी तो आई। तो मेरे भी जहन में ये कॉन्सेप्ट पैदा हुआ कि जहाँ हम इतना काम कर रहे हैं, ये वाला काम कर रहे हैं कि अपने दोस्तों को अपने खेल से मुतालिक मालूमात फराहम कर रहे हैं, तो उसमें ये दिन भी हम आपस में बैठ के एक ज़रूर मनाएं और इस पर भी एक छोटा सा प्रोग्राम कर लें कि पाकिस्तान में हमारा वजूद है क्या। पाकिस्तान तो बड़ी कुर्बानियों के बाद, इसमें कोई शक नहीं है कि जब 1947 में माज़ पाकिस्तान का वजूद आया, उस दौरान जिन लोगों ने इंडिया से हिजरत की और यहाँ पाकिस्तान की तरफ, इसमें बड़े शहदा का खून शामिल, इसमें बच्चों का, बुज़ुर्गों का, बहनों का, माओं का, उनके उस शहादत की बुनियाद पर इसकी बुनियाद रखी गई है। और इस पाकिस्तान ने फिर उसको दिया क्या, बहुत कुछ दिया, नाम दिया, शनाख्त दी, मामलात किए, आपकी अपनी पहचान दी और आपको एक आज़ादी, जो सबसे बड़ी, आप जो चाहे कह लो, आप जिस तरह चाहो रह लो, आप जिस तरह चाहो मामलात कर लो, वो आपको प्रोवाइड किया इसने। अगर आज़ादी का असर किसी ने देखना है अब, तो ज़रा कश्मीरियों से पूछे। 1 साल से वो जिस कैद व बंद की मुशक्क़तों से गुज़र रही हैं, जिन मुसीबतों से उनका वास्ता पड़ा हुआ है और जिस तरीके से वो कुर्बानियाँ दे रहे हैं, मेरा यकीन है, मेरा ईमान है, इंशाअल्लाह वो भी आज़ाद होंगे। और इसी तरह जिस तरह हम आज भी अपनी आज़ादी का दिन मना रहे हैं, इसी तरह वो भी अपनी आज़ादी के दिन से माजूज़ भी होंगे, अपने आज़ादी के दिन को मनाएंगे भी और इसी तरह खुश व खुर्रम भी रहेंगे और एक प्लेटफॉर्म पर रहेंगे। पाकिस्तान में, पाकिस्तान के हवाले से ये एक बहुत बड़ा इवेंट है। ये जितने कौमी दिन आते हैं बहुत बड़ा इवेंट है और हमें इसमें ज़रूर शामिल होना चाहिए।
मिन हैज़ पाकिस्तानी होने के नाते ही हम पर जिम्मेदारी आयद होती है कि हम अपने दिनों को, कौमी दिनों को सेलिब्रेट करें और इसको अच्छे तरीके से मनाएं, किसी भी सियासी नज़रिए से हट के। और ये बड़ी खुशाइन बात है, और ये पाकिस्तानियों के लिए मैं क्या कहूँ, मेरे पास अल्फाज नहीं है कि तमाम सियासी मुखालफतों को बलाए ताक रख कर तमाम लोग एक फोरम पर इकट्ठे हो जाते हैं, जिसका नज़ारा कल भी लोगों ने रात को देखा और आज भी सारा दिन इससे महसूस हो रहे होंगे। ये बड़ी अच्छी बात है कि कम से कम बहैसियत कौम हमें ये अवेयरनेस तो है कि हमें एक प्लेटफॉर्म पर रहना है, एक मामलात करने हैं। आज ग्रुपों में भी यही देखा और मामलात चल रहे थे, खुशी हुई इस बात की, लेकिन कुछ अफसोस भी हुआ, एक अफसोस भी हुआ। मैंने भी ये जुर्रत की कि कुछ ग्रुपों में आज़ादी के हवाले से कुछ मैसेजेस डाले, बड़े अच्छे रिस्पॉन्स आए, उसके आने चाहिए थे। एक ग्रुप से मुझे बड़ा अफसोस है, और शायद आज के बाद उस ग्रुप में मैं कभी कोई मैसेज ना करूं। मैंने आज़ादी के हवाले से मैसेज किया था वहाँ पर, मुझे वहाँ के एडमिन का फिर एक वॉइस मैसेज आया कि शाह साहब हम आपकी इज़्ज़त करते हैं, बराए मेहरबानी आप ये डिलीट करें, और आपकी देखम देखी बाकी लोग भी डालेंगे। तो मैंने फ़ौरन उसका जवाब दिया कि जनाब आपके हुक्म सर आँखों पर, और मैंने मैसेजेस डिलीट कर दिए। और डिलीट करने के बाद मैंने फिर उनको दोबारा मैसेज किया कि जनाब आपकी हुक्म की तामील करते हुए मैंने मैसेजेस डिलीट कर दिए हैं। मेरी इस वीडियो को वो भी देखेंगे, मेरी इन बातों को वो भी सुन रहे होंगे, बग़ैर किसी उसके एक बात कंफर्म है कि हमने फ़िशिंग से रिलेटेड, यानी इस एंगलिंग से रिलेटेड जितने भी ग्रुप बनाए हुए हैं, उसमें सिर्फ एंगलिंग से रिलेटेड बातें होनी चाहिए। लेकिन एंगलिंग कहाँ कर रहे हैं? इंडिया में तो नहीं कर रहे भाई, किसी और मुल्क में तो नहीं कर रहे, पाकिस्तान में कर रहे हैं। तो पाकिस्तान इज़ द फर्स्ट, पहले पाकिस्तान है, बाकी चीज़ें बात की हैं, और हम पाकिस्तान के हवाले से ही वो बात कर रहे थे। हाँ, इससे हट के कोई मामलात हों, गैर इखलाकी हों, गैर संजीदा हों, और ऐसा मटीरियल कोई फेंका जा रहा हो जिससे आने वाली नस्ल को कोई नुकसान पहुंचता हो, ग्रुप को नुकसान पहुंचता हो, या आपस में कोई दरार पैदा होती हो, किसी को लड़ाया जा रहा हो, नाचाकी ना इत्तफाकी की बातों वाला मैसेज हो, यस वो डिलीट होना चाहिए। लेकिन ये तो एक पॉजिटिव मैसेज था, इसमें तो हम आपको वो बात बता रहे थे कि आज हमारा ये कौमी दिन है और हमें इसे मनाना चाहिए, कैसे मनाना चाहिए, और इसके पीछे क्या मुहर्रिकात थे, किस बुनियाद पर इसको हम बना रहे हैं, या किस उस बुनियाद के ऊपर हम ये सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो भाईजान ये एक वो दिन है जिसमें शोहदा ने अपने खून के नजराने पेश करके सारे मामलात को पाकिस्तान बनाया, और आज यही वजह है कि पाकिस्तान बनने के बाद इसने हमें इज़्ज़त दी, हमारे नाम को वक़ार दिया, हमारे खेल को इसने वक़ार दिया, हमारे बाकी मामलात को इसने वक़ार दिया। हमने पाकिस्तान को क्या दिया? अगर चार लफ्ज़ उसकी शान में हम बोल दें तो शायद हम उसका हक़ अदा ना कर सकें, लेकिन ज़रूरी था कि ये मैसेज हमारी तरफ से जाता, लेकिन उन्होंने मुझे कहा डिलीट कर दो, सो मैंने डिलीट कर दिया। कोई बात नहीं, अपनी अपनी सोच फ़िक्र की बात है, अपने अपने समझने की बात है, मेरी बात का वो कतन बुरा ना मनाएं, और ज़रा गौर करें कि उन्होंने मैसेज सुना भी था या नहीं सुना था, और अगर सुना था उसमें कोई ऐसी बात नहीं की गई थी। बहरहाल इसको मैं लेंथी नहीं करना चाहता, सिर्फ समझाने की हद तक बात करना चाहता था, और मुझे उम्मीद है कि उनको ये बात समझ में आ गई होगी। एंगलिंग कहाँ से रिलेटेड है? पाकिस्तान से ही रिलेटेड है। पाकिस्तान से जितने दरिया गुजरते हैं, पाकिस्तान में जितने डैम बने हुए, क्योंकि हमारा ताल्लुक ही पानी से है ना, हमारे खेल का ताल्लुक पानी से, लिहाजा पाकिस्तान में जितने पानी जहाँ जहाँ मौजूद है वहाँ वहाँ हमारी बरादरी ये मौजूद है। मैं बरादरी का लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ, मैं एंगलर्स को वो ये नहीं कहता कि ये लाहौर के हैं, ये पेशावर के हैं, ये पिंडी के हैं, ये उस जगह के हैं, मैं कतन ऐसे लफ्ज़ यूज़ नहीं करता। मैं जो यूज़ करता हूँ मेरे लिए ये बरादरी है,
اور ایک آدمی کو تکلیف پہنچے صاحب وہ تکلیف مجھے پہنچتی ہے، تو میں اس کو برملا کئی جگہ اس کا اظہار بھی کر چکا ہوں کہ چاہے ذات میں سید ہوں، ملک ہوں، چودھری ہوں، کچھ بھی ہوں، وہ میرا اپنی علیحدہ شناخت ہے، لیکن جب اس کھیل سے منسلک ہو کے اس میں انڈکٹ ہوتا ہوں تو پھر میں ایک برادری ہوں، میں آپ کا بھائی بھی ہوں، میں آپ کا جونیئر بھی ہوں، میں آپ کا دوست بھی ہوں، میں آپ مجھے بڑا سمجھ لو، میں بڑا بھی ہوں، میں وہ اس برادری کے حساب سے۔ اب یہ بہت ضروری ہے کہ اس کھیل کو پرموٹ کرنے کے لیے دیکھیں الیکٹرانکس میڈیا کے اوپر وہ فیسلٹیز اویلیبل ہیں، کیونکہ وہاں ان لوگوں نے اپنے آپ کو انڈکٹ کیا، اس کی بنیاد کے اوپر ان لوگوں کو ان چیزوں کے اندر پرائرٹی دی جاتی ہے، لیکن ہمارے ہاں یہ چیز موجود نہیں ہے۔ ابھی ہم نے یہ کاوش شروع کی ہے، کوشش شروع کی ہے کہ اس کھیل کو بحیثیت کھیل پرموٹ کیا جائے اور اس کو اسی سطح پر لایا جائے جس سطح پر باقی کھیلیں موجود ہیں۔ ان دنوں کے اندر جو یہ قومی دن آتے ہیں، اگر ان دنوں میں ہم لوگ یہی ایک چھوٹا سا اسٹیپ کر لیں کہ اس کے اوپر مختلف ویڈیوز بنا کر، اور جس طریقے سے یہ اس دفعہ کام ہوا ہے، میں تو بڑا خوش ہوا ہوں یہ دیکھ کے کہ مختلف گروپوں نے اپنے ناموں کے ساتھ اپنے وہ پورا اشتہار بنا کے لگایا ہے اور لوگوں کو مبارکباد دی ہے اور لوگوں سے مبارکباد لی ہے۔ یہ بڑی خوش آئین بات ہے کہ کم سے کم ہم لوگوں میں یہ اویئرنیس تو آئی نا، ہم نے یہ معاملات تو آئے کہ ہم نے اس کھیل کو پاکستان کے ساتھ جوڑ دیا اور ہم اس کے ایک حصہ بن گئے، اس کھیل میں ہم پاکستان کا حصہ بن گئے۔ یہ ہمارے لیے خوش قسمتی کی بات ہے کہ لوگوں کو اندر یہ اویئرنیس آئی اور لوگوں نے یہ معاملات کیے۔ میں دونوں ہاتھوں سے ان سارے دوستوں کو سلام پیش کرتا ہوں، اور اپنی طرف سے اور اپنا یہ جو میرا چینل ہے، جس چینل پر بیٹھ کے میں آپ سے گفتگو کرتا ہوں، آپ سے مخاطب ہوتا ہوں، اس کی جانب سے یعنی السراج فشنگ سپورٹس کی جانب سے ان تمام دوستوں کو ایک بار پھر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اس قومی دن پر پیش کرتا ہوں، اور مجھے امید نہیں پورا یقین ہے کہ اللہ رب کریم ہم تمام دوستوں کو یکجا رکھے، ایک فورم پر رکھے، اسی فورم سے تمام معاملات اٹھائے جائیں، اسی فورم سے تمام تکالیف جتنی بھی ہمیں موجود ہیں ان تکالیف کو دور کرنے کے لیے ہمیں احکامات جو ان سے وہ بنانے پڑیں، وہی ہمیں سارے معاملات کرنے پڑیں، اور ہم یہاں سے یکجا ہو کے ایک آواز بنیں تاکہ ہماری آواز کا اثر ہو، ہماری آواز تمام فورمز کے اوپر، چاہے اقتدار کا فورم ہو، چاہے میڈیا کا فورم ہو، چاہے کوئی فورم ہو، وہاں پر بالکل مضبوط انداز میں جانی چاہیے، تاکہ یہ جو کچھ اس وقت حالات کھڑے ہیں، دیکھیں پانیوں پر اس وقت صورتحال یہ ہے کہ فشریز ڈپارٹمنٹ اپنا کام نہیں کر رہا، سرکار بھی جون سی ہے، گورنمنٹ بھی جون سی ہے، وہ بھی آپ کو تتر بتر نظر آتی ہے، کیونکہ یہ معاملات وہاں تک پہنچائے نہیں جاتے ہیں، ہمارے یہاں آواز پہنچانے کا کوئی فورم نہیں ہے۔ یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک فورم سے، اور میں اس میں مبارکباد پیش کروں گا کاشف خان کو، مبارکباد پیش کروں گا اپنا طارق زبیری صاحب کو، مبارکباد پیش کروں گا ناصر حسین کو، مبارکباد پیش کروں گا باقی دوستوں کو جنہوں نے اس پر آواز بلند کی اور تمام لوگوں کو یکجا کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کیا۔ یہ واقعی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ جن کے کہنے کے اوپر لوگوں نے اپنے اپنے ویوز دینے شروع کیے اور معاملات کو آگے لے جانا شروع کیا۔ اللہ پاک اسی طرح ہم سب میں آپس میں اتحاد اتفاق رکھے۔ دیکھیں پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان نہیں ہے تو ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہے۔ باہر حالات دیکھ سکتے ہیں، جن ملکوں کے اندر دوسرے ممالک سے آ کے قابض ہوئے ہیں، آپ ذرا اس طرف نظر تو دوڑائیں کہ ان لوگوں کے کیا حالات ہیں اور کس حالت سے وہ گزر رہے ہیں۔ ہم تو خوش قسمت ہیں کہ ہمیں رب کریم نے ایک آزاد ملک میں پیدا بھی کیا اور آزادی کے ساتھ اپنے معاملات بھی کرتے ہیں۔ اللہ رب کریم ہمیں مثبت رستے پر صحیح رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور نیک نیتی کے ساتھ صحیح کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک کام اور ہے جو مجھے کرنا ہے ابھی،
اور جس کے لیے میں ملک عمران صاحب گجرانوالہ سے، اللہ رب کریم ان کو، ان کی ٹیم کو لمبی زندگی دے اور رب کریم ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ میں گنہگار بدکار سا آدمی ہوں، میرے میں اتنی صلاحیت تو نہیں، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ معاملات کو سیدھے رستے پر رکھوں۔ ان کے ہاں انہوں نے جہاں یہ فشنگ سے ریلیٹڈ تمام معاملات کو ایک تو اپنے کندھے پر اٹھایا ہوا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایک نیکی کا کام اور بھی وہ کر رہے ہیں۔ وہ نیکی کا کام یہ ہے کہ انہوں نے المستقیم فاؤنڈیشن کے نام سے ایک تنظیم بنائی ہوئی جو غریب نادار لوگوں کے لیے مدد کا ذریعہ ہے، اور وہاں پر یتیم مسکینوں کی مدد کی جاتی ہے، اور اس کے لیے انہوں نے وہ بہت بڑا ایک انتظام کیا ہوا ہے۔ ابھی پچھلے دنوں مجھے پتہ لگا تھا کہ انہوں نے وہاں پہ گجرانوالہ میں کوئی فنڈنگ بہت ساری اکٹھی کی تھی اور پھر وہ تقسیم کی نادار لوگوں میں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ بچیاں جو جہیز کے نہیں اکٹھا کر سکتی ان کے لیے بھی وہ معاملات کرتی ہیں۔ یہ نیکی کا کام ہے، یہ کار خیر کا کام ہے، یہ اللہ پاک ان کو زندگی سے دے، اور انہوں نے وہ ایک ذمہ داری مجھ ناچیز پر ڈال دی ہے اور مجھے بطور صدر وہاں پہ نامزد کر دیا ہوا ہے، تو میں ان کا شکر گزار ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں کوشش کروں گا کہ مجھ میں جتنی بھی صلاحیت ہے میں اس کو بروئے کار لاتے ہوئے وہ جو امیدیں انہوں نے مجھ سے وابستہ کی ہیں میں ان کی امیدوں پر پورا اتر سکوں اور میں اس عہدے کے ساتھ انصاف کر سکوں۔ یہ ایک تو شکریہ ادا کرنا تھا مجھے ان کا۔ دوسرا، انہوں نے بہت سارا جو پنجاب سے ریلیٹڈ معاملات ہیں اس میں بھی بڑا کنٹریبیوشن ہے ان لوگوں کا۔ اسی طرح یہاں راول پنڈی میں ایک ہمارا ایک گروپ بنا ہوا ہے، پنڈی اینگلنگ، عامر مغل صاحب ہیں، اللہ پاک ان کو بھی زندگی صحت دے، رب کریم ان کو بھی ان کے معاملات بھی اچھے کرے اور اس کاروبار میں ترقی عطا فرمائے، اینگلنگ کے پوائنٹ آف ویو سے بھی اور باقی معاملات سے بھی۔ وہ بھی ایک بہت بڑی خدمت کر رہے ہیں، اللہ پاک ان کو خوش و خرم رکھے۔ اسی طرح بہت سارے نام ہیں، میں لینا شروع کروں گا تو بہت آگے تک نکل جاؤں گا، لیکن کیونکہ مین مقصد ہمارا یہ تھا کہ اس انڈیپینڈنس ڈے کے اوپر یعنی پاکستان کی جشن آزادی کے اوپر ہم اپنی طرف سے کوئی میسج آپ تک کنوے کر سکیں، سو ایک کوشش کی ہے چھوٹی سی، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ پسند بھی آئی ہوگی اور آپ کو اور باقی لوگ بھی اس میں حصہ ڈالیں، باقی جتنے دوست احباب ساتھی ہیں، اور خاص طور پر یہ جو گروپس بنے ہوئے ہیں، جو مختلف گروپس بنے ہوئے ہیں، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ایسا موقع آئے تو ہمیں سب سے پہلے اس میں پہل کرنی چاہیے، پہلا قدم اٹھانا چاہیے۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش و خرم رکھے، رب کریم اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ میں ایک دفعہ پھر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے اپنی جانب سے اپنا چینل جو یہ ہے جس کو یہ رن کر رہے ہیں بچے، محب الحق ہے، نجیب الحق ہے، السراج فشنگ سپورٹس کی جانب سے، اور خاص طور پر پھر وہ تمام گروپس جو جس میں ایڈ ہوں، میں ان تمام کی طرف سے آپ تمام دوستوں کو 14 اگست کی بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ پاک آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفظ و امان میں رکھے، اپنے آپ کے رزق کاروبار میں اضافہ فرمائے۔ ابھی میرے پاس یہ تھوڑی دیر پہلے لاہور فشنگ سے آئے ہوئے تھے مصطفیٰ صاحب، اللہ پاک ان کو بھی زندگی صحت دے، رب کریم ان کے بھی رتبوں میں اور عزتوں میں اضافہ فرمائے۔ وہ وہاں سے سفر کر کے یہاں تک آئے صرف مجھ سے ملنے کے لیے، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں۔ وہ زاہد صاحب کے ساتھ تشریف لائے تھے، اللہ پاک اس بچے کو بھی زندگی صحت دے، اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ لوگوں کو ترقیاں عطا فرمائے، آپ لوگوں کے رزق کاروبار میں اضافہ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔